लगता है सामने जुबैर भाई नूं वाहवा ही थकाया। अगे आ जाओ माशाअल्लाह, मेरे कोल आ जाओ, तुसी ते मेरे बड़े पुराने यार हो। आ जाओ आ जेड़े मेरे आवे को छोटे छोटे नौजवान मेरे भाई अगे अगे हो जाओ। बुजुर्ग माशाअल्लाह बगैर टेक तो बैठे ने ते कारी साहब तुसी भी टेक करा के बैठे हो। अगे आ जाओ माशाअल्लाह, बात समझ आए और बात ज़हन नशीन फरमाओ। अल्लाह जुल जलाल फरमाते ने, ए मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़बाने नबूवत तो ऐलान फरमा दो। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। फरमाते ने, ईमान का दावा करने वालों इत्तकुल्लाह, अल्लाह का डर अपने दिलों के अंदर पैदा कर लो। वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन, तुहाडे जो हर बंदे नूं एक जायजा लेना चाहिए है। हर बंदे नूं अपने नामा अमाल नूं परख के देखना चाहिए है। हर बंदे नूं अपना मुहासबा करना चाहिए है। वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन, कि उन्हें अपने क़यामत के दिन वास्ते की तैयारियां कीतियां ने। उन्हें नामा अमाल अंदर किन्नियां को नेकियां जोड़ लियां ने। कदी बैठ के हिसाब करया करना, तेरे नामा अमाल विच इन्नियां नेकियां है भी ने कि नहीं जिन्हां दे नाल तू अल्लाह दी जन्नत दा हकदार बन जाए, रब दे दरबार दे अंदर शर्मिंदगी को बच के तो रब्बुल आलमीन दी इज्जत और वकार हासिल कर सके। वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन वत्तकुल्लाह, फिर अल्लाह ने फरमाया वत्तकुल्लाह, लोगों अल्लाह को डर जाओ। पता लग गया क़यामत की तैयारी वास्ते तकवा जरूरी है, आखिरत की फिक्र वास्ते तकवा जरूरी है। और आइए जरा अल्लाह जुल जलाल वल इकराम दे कुरान दा दूसरा मकाम अल्लाह फरमाते ने, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नास तक़ू रब्बकुम इन्ना ज़लज़लतस साअति शैउन अज़ीम यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्ज़ियतिन अम्मा अर्ज़अत व तज़उ कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरन्नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद। अल्लाह जुल जलाल फरमाते ने, ओए लोगों, सारी दुनिया के लोगों को अल्लाह ने खिताब फरमा दिता है, या अय्युहन नास तक़ू रब्बकुम, लोगों अपने रब को डर जाओ। रब दा डर अपने दिलों के अंदर पैदा कर लो। क्यों? इन्ना ज़लज़लतस साअति शैउन अज़ीम, क्योंकि एक वेला आएगा तुहाडियां अखां बंद कर दित्तियां जाणगियां, तुहाडे जिस्मां चों जानां कढ लईयां जाणगियां, फिर तुसीं अल्लाह दे दरबार दे अंदर जा पेश हो जाओगे। इन्ना ज़लज़लतस साअति शैउन अज़ीम, उस दिन दा ज़लज़ला बड़ा अजीम ज़लज़ला जे, उस दिन दा ज़लज़ला बड़ा हैवी ज़लज़ला जे, उस दिन दे ज़लज़ले दियां बड़ियां शिद्दतां ते सख्तियां जे। ओ केड़ा दिन होएगा क़यामत दा, कैसियां हौलनाकियां ने उस क़यामत दे दिन दियां, कैसियां हौलनाकियां ते सख्तियां ने आखिरत वाले दिन दियां। फरमाया यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्ज़ियतिन अम्मा अर्ज़अत, क़यामत दा दिन होएगा जदों
رب العالمین دا فرشتہ کرنا دے اندر پھونک مارے گا، قیامت برپا ہو جائے گی۔ ایک ماں جنہیں چھوٹا جہا اپنا لال اپنی گود دے اندر اٹھایا ہے، ماں دا دودھ پیندا بچہ ہے تے ماں بچے نو انج زمین تے سٹ دے گی۔ یوم ترونہا تذہل کل مرضیۃ عما ارضعت، دودھ پیندا بچہ ماں اپنی چھاتی نالوں چھڑا کے زمین دی طرف بھگا دے گی۔ انیاں سختیاں نے اس دن دیاں، انیاں ہولناکیاں نے اس دن دیاں، اور ایتھے ہی بس نہیں، وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا، جس بی بی دے پیٹ دے اندر کوئی بچہ ہے اپنے بچے نو ضائع کر دیتا جائے گا، بچے ضائع ہو جان گے۔ وَتَرَى النَّاسَ سُکَارَىٰ وَمَا هُمْ بِسُکَارَىٰ، فرمایا محبوب سونیا تسی دیکھو کہ لوگ انج پھر دینے جویں نشہ کر کے پھر دینے پہ، انہاں نو ہوش نہیں، باپ نو اپنے بیٹے دیاں کوئی ہوشاں نہیں، بیٹے نو اپنے باپ دیاں کوئی فکراں نہیں، ماں اپنے بیٹے دی کوئی فکر نہیں کر دی پئی، اولاد اپنی ماں تو بے فکر ہو کے چلدی پھر دیئے، پہنا تے برا ایک دوجے نو چھوڑ کے تے سختی قیامت دیاں ہولناکیاں دی برداشت کر دینے پہ۔ وَتَرَى النَّاسَ سُکَارَىٰ، اے محبوب سونے تسی دیکھو گے لوگ انج پھر دینے جویں انہاں نے نشہ کیتا ہے، وَمَا هُمْ بِسُکَارَىٰ وَلَٰكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ۔ فرمایا نشہ نہیں ہوئے گا، کوئی سکر نہیں ہوئے گا، نشے ہی نہیں ہون گے، اگر انہاں تے بے ہوشی تاری ہے تے قیامت دے دل دی ہولناکی دی بے ہوشی تاری ہے، اگر پریشان ہے تے روز محشر دیاں وحشتاں تو پریشان ہے، اگر غم زدہ نے تے روز محشر دیاں سختیاں نے نو غم زدہ کیتا ہے۔ اور دن کیسا ہے؟ فرمایا یوم یفر المرء من اخیہ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ۔ او دن کتا سخت ہے، کتا شدتا والا دن ہوئے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ، دنیا دے پرا اپنے پراواں تو جانا مار دیندے نے، دنیا دے پرا کہندا ہے میرے بھائی وال کوئی میلی نظر کر کے دیکھے نا، میں ایدیاں اکھاں کٹ کے رکھ دیاں گا، میرے بھائی وال کوئی انگلی اٹھا کے دیکھے میں دا بازو اتار کے رکھ دیاں گا۔ تے قیامت دا دن کتنا سخت ہے، یوم یفر المرء من اخیہ، اس دن تے پرا پراواں نو چھڑ جان گے، بھائی بھائیاں نو بھول جان گے۔ یوم یفر المرء من اخیہ وصاحبہ وامہ وابیہ، آج نہ ماں کمائے گی نہ دا باپ کمائے گا، وصاحبتہ وبنیہ، بندے نو دی بیوی بھی چھوڑ کے جا چکی ہے، بیٹے اپنے باپ کو جدا ہو چکے نے، او بہنا نو چھڈ دتا سکیاں پراواں نے، بہنا نو چھڈ دتا سکیاں پراواں نے، یاد نہیں کیتا پھر دوست اشناواں نے۔